बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, इन दिनों हर कोई ये जानना चाहता है कि जनरल रानी कौन है। हामिद मीर ने जनरल रानी का जिक्र क्यों किया और हामिद मीर ने पाकिस्तानी जर्नैलों पर इल्जामात क्यों लगाए। इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि एक रंगीन रात में जनरल रानी के साथ कौन सा फौजी जर्नैल था और उस मौके पर कौन सा अहम तरीन सियासतदान भी मौजूद था। हामिद मीर इस खुफिया महफिल में कैसे पहुंचे थे और इस महफिल में पाकिस्तान को तोड़ने और उस जर्नैल को कत्ल करने की साजिश किसने तैयार की। ये होशरुबा इंकशाफात आपके सामने सिर्फ उसी सूरत में सामने आएंगे जब आप ये सारी वीडियो मुकम्मल और गौर से देखेंगे। लेकिन पहले ये जान लें कि हामिद मीर ने प्रेस क्लब के बाहर अपनी उस तकरीर में जिसमें उन्होंने जनरल रानी का जिक्र किया, उससे पहले उन्होंने जंग अखबार के लिए एक कॉलम भी लिखा जनरल रानी के अनवान से, जिससे ये जाहिर होता है कि ये बड़ी ही कैलकुलेटेड मूव थी। लेकिन हामिद मीर ने अपने उस कॉलम के अंदर एक अधूरा सच बोला, अधूरा सच जो कि झूठ से भी ज्यादा खतरनाक होता है। वो अधूरा सच क्या था, उसकी तफसीलात में जाने से पहले हामिद मीर के उस कॉलम पर नजर डालते हैं, फिर वापस आते हैं अपने मौजू की जानिब। हामिद मीर साहब डॉक्टर फरीद अहमद पराचा जो कि जमात इस्लामी के रहनुमा हैं, उनकी किताब के हवाले से लिखते हैं कि जनरल रानी का खामद गुलाम रजा डीएसपी था। खामद की वजह से वो थानेदार नहीं और जनरल जहिया खान से ताल्लुक की वजह से जनरल रानी कहलाती थी। एक दफा जनरल रानी ने पराचा साहब को बताया कि मेरे पास भुट्टो और जहिया की मुलाकातों की एक ऐसी रिकॉर्डिंग मौजूद है जो साबित कर सकती है कि सबूत ढाका के जिम्मेदार ना मुजीब है ना जहिया बल्कि सिर्फ भुट्टो है। डॉक्टर फरीद अहमद पराचा और जनरल रानी की ये मुलाकातें जब ये दोनों जेल के अंदर कैद थे तो उस वक्त के जो जेलर थे वो बैठकर गपशप लगाया करते थे। ये मुलाकातें वहां पर हुई। जनरल रानी हमेशा यहिया खान को सादा दिल और भोला भाला करार देती और कहती कि भुट्टो ने मुझे जेल में इसलिए डाला है कि मेरे पास उसकी और यहिया की गुफ्तगू की कैसेट है। पराचा साहब ने जनरल रानी को तजवीज़ दी कि हम रिहाई के बाद आपको पंजाब यूनिवर्सिटी में बुलाएंगे, वहां एक बड़ी कॉन्फ्रेंस का एहतमाम करेंगे और आप वहां कैसेट चला रहे हैं, सब मामला तय हो गए। जनरल रानी ने डॉक्टर फरीद अहमद पराचा को अपनी बेटी का नंबर भी दे दिया। लेकिन रिहाई के बाद जनरल रानी के मुस्तफा खैर के जरिए हुकूमत के साथ मामला तय हो गए और मौसूफा ने अपना वादा पूरा नहीं किया। हामिद मीर साहब ने जिस वाक़े को गोल कर दिया उस वो वाक़या आपके सामने हम पेश करना चाहते हैं, क्योंकि हामिद मीर ने जिस किताब का जिक्र किया है खुशकिस्मती से वो किताब उम्र रवां के नाम से हमारी लाइब्रेरी के अंदर भी मौजूद है और हम आपको ये बताएंगे इस वीडियो के अंदर कि हामिद मीर ने कैसे साफ्ती बदयांती का मुजाहरा करते हुए कौन सा कॉलम और कौन सा पैरा और कौन से जुमले इसके अंदर से छोड़ दिए। जरा मुलाजा फरमाइए। डॉक्टर फरीद अहमद पराचा फरमाते हैं सारे मामले के हवाले से कि जो जेलर थे उस वक्त के, वो अपनी बात का आगाज इस तरह से करते हैं कि जो जेलर थे वो महफिल में हकीकत का रंग भरने के लिए जनाना जेल से जनरल रानी यानी अकलीम अख्तर रानी को बुला लेते। वो जेल में भी बन ठन कर रहती थी। कल्फ लगे कढ़ाई वाले कुर्ते, मेकअप और खुशबुओं के हल्ले। शायद हमीद असर हमारी और जनरल रानी की गुफ्तगू से कोई राज निकलवाना चाहते थे। शायद हमारी इस गुफ्तगू की रिकॉर्डिंग भी होती हो और शायद कुछ भी ना हो, लेकिन हमें भी जनरल रानी से बहुत कुछ दरियाफ्त करना था। यहिया खान की रंगीन मजाजी महफिल नौरोश, सानिया मछली पाकिस्तान में यहिया का किरदार वगैरह, ये दिलचस्प गुफ्तगू रहती। फरीद अहमद पराचा फरमाते हैं, हमने पूछा कि आपके यहिया खान से ताल्लुकात क्यों कर बने। उसने बताया कि छम जोड़ियां सेक्टर में जंग के दौरान जब यहिया खान जख्मी हुए तो ये आराम के लिए कमोबेश 1 माह हमारे घर में रहे। ये उस वक्त मेजर थे। यहिया खान की मेरे मामू जो यहिया खान के हम रैंक और दोस्त थे से बेतकल्फी थी। गुजरात में हमारे घर में यहिया खान के इस क़याम के दौरान मेरी यहिया खान से दोस्ती हो गई और यह ताल्लुक सिर्फ दोस्ती का था, इससे बढ़कर ना था। यहिया खान ने इस दोस्ती का हमेशा एहतराम किया, लेकिन खलकत शहर को कहने के फसाने मिल गए। हामिद मीर के लिए इस पैरे में क्योंकि खबरियत नहीं थी इसका उन्होंने जिक्र नहीं किया, लेकिन इससे भी अहम मामला आगे आ रहा है। सुनिए। उस वक्त जनरल रानी की उम्र 40 साल के करीब थी। उसने बताया कि उसके वालिद डिस्ट्रिक्ट फायर ऑफिसर थे और उसके खामद पुलिस सर्विस में हैं। पहले एसएचओ, अब डीएसपी हैं। अपने खामद की सर्विस की वजह से थानेदारनी कहलाती रही हैं और अब जनरल जहिया से ताल्लुक की वजह से जनरल रानी कहलाती हैं। वो बताने लगी कि जहिया से मेरी दोस्ती की वजह से लोग अपने कामों के सिलसिले में मुझसे राब्ता करते हैं और मेरी कोशिश से लोगों के काम भी हो जाते हैं। हामिद मीर ने इस मामले का भी जिक्र नहीं किया क्योंकि इससे सनसनी पैदा नहीं हो सकती थी और हामिद मीर के कॉलम को रेटिंग नहीं मिल सकती। आगे चलकर फरीद अहमद पराचा फरमाते हैं, जनरल रानी पूरे, ये बड़ा अहम तरीन पैराग्राफ है, इसको गौर से सुनिएगा। जनरल रानी पूरे दलाइल और वाक़यात शवाहिद की बिना पर भुट्टो को सानिया मशरकी पाकिस्तान का सबसे बड़ा किरदार समझती थी। उसके मुताबिक जहिया, ये लाइनें का बिल्कुल जिक्र नहीं किया, हामिद मीर ने सेंसर कर दी, अहम तरीन लाइनें हैं। उसके मुताबिक जहिया और मुजीब में मुआहदा तय पा गया था कि जहिया आइंदा सदर होगा और मुजीबुर रहमान वज़ीर आज़म।
ناظرین یہ ایک بہت بڑا انکشاف ہے کہ اگر آپ جنرل رانی کی باقی باتوں پر حامد میر صاحب یقین کر رہے ہیں تو جنرل رانی کی اس بات پر کیوں یقین نہیں کر رہے کہ جس نے یہ بتایا فرید احمد پراچا کو کہ یحییٰ اور مجیب میں معاہدہ طے پا گیا تھا کہ یحییٰ آئندہ صدر ہوگا اور مجیب الرحمان وزیر اعظم۔ بھٹو نے یحییٰ کے لیے لاڑکانہ میں اپنے ہاں زبردست دعوت کا اہتمام کیا، رانی بھی سفر میں ہمراہ تھی۔ اب ہم ذکر کرنے جا رہے ہیں اسی رنگین رات کا جس کے حوالے سے حامد میر نے ذکر نہیں کیا۔ فرید احمد پراچا فرماتے ہیں کہ یہاں بھٹو نے رقص و سرود اور ناؤ نوش کا نہایتی اعلیٰ انتظام کر رکھا تھا، یعنی رقص کی محفل تھی اور پینے پلانے کی محفل تھی، کئی خوبصورت چہرے بلائے گئے تھے، گانے کا بہترین انتظام تھا، وہ رنگین رات ہی مشرقی پاکستان کا فیصلہ کر رہی تھی۔ حامد میر صاحب نے یہ بھی نہیں بتایا اس کی کیا وجہ ہے، آپ کو ویڈیو میں ضرور بتائیں گے ہم۔ بھٹو نے یحییٰ کے ذہن میں بٹھا دیا کہ مجیب اسے قتل کر دے گا۔ بھٹو نے یحییٰ کے ذہن میں بٹھا دیا شراب نوشی کی اس محفل کے دوران کہ مجیب اسے قتل کر دے گا، اس لیے اس سے فاصلہ رکھیں، اسی صورت یحییٰ بلا شرکت غیر اصل اقتدار اور اختیارات کا مالک رہ سکتا ہے۔ یہ اہم ترین پیراگراف اور اس کے اوپر میرا تبصرہ یہ کہ اگر یہ حامد میر صاحب بتا دیتے اپنے اس کالم کے اندر تو ہماری تحقیق بھی جو یہ بتاتی ہے اور یہ کتاب بھی یہ بتاتی ہے کہ بھٹو صاحب کیونکہ حامد میر صاحب کے فیورٹ ہیں، بھٹو صاحب کے خاندان کا پیپلز پارٹی سے تعلق ہے، بھٹو صاحب کے بھائی پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن بھی لڑتے رہے ہیں، بھٹو صاحب اور حامد میر صاحب کے جو بھائی ہیں معاف کیجیے گا پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن بھی لڑتے رہے ہیں، اور حامد میر کا جو پورا خاندان ہے وہ پیپلز پارٹی سے وابستہ ہے، اور حامد میر صاحب یہ ذکر بھی کر چکے ہیں ماضی میں اپنے ایک انٹرویو میں کہ انہیں آصف زرداری نے الیکشن لڑنے کی بھی آفر کی اور بے نظیر بھٹو بھی انہیں اس قسم کی آفر کر چکی ہیں۔ حامد میر صاحب نے یہ اس لیے نہیں بتایا کیونکہ الزام جو ہے وہ بھٹو صاحب کی طرف جا رہا تھا، اور جنرل رانی کا وہ سچ انہوں نے درمیان میں سے نکال دیا کہ کیسے اس رات پاکستان توڑنے کی سازش ہوئی، اس کا ذکر جو ہے وہ آگے بھی آ رہا ہے۔ جنرل رانی نے یہ بھی بتایا کہ میرے پاس بھٹو اور یحییٰ کی ملاقاتوں کی ایسی ریکارڈنگ ہے کہ جو تاریخ کے کٹہرے میں ثابت کر سکتی ہے کہ سقوط ڈھاکہ کے ذمہ دار نہ مجیب ہے نہ یحییٰ، وہ صرف بھٹو ہے۔ اگرچہ ہم اس سے بحث کرتے رہے کہ بھٹو سازش کا جو بھی جال بچائے تب یحییٰ اور مجیب برالزما کیسے ہو سکتے ہیں، لیکن وہ یحییٰ خان کی شراب نوشی اور رنگین مزاجی کو تائید کرنے کے باوجود اسے سادہ دل، معصوم اور بھولا بھالا ہی سمجھتی تھی۔ اس نے کہا میرے پاس جو کیسٹ اور تصاویر ہیں بھٹو نے انہی کے لیے مجھے جیل میں ڈالا ہے۔ اب حامد میر نے دوبارہ سے اس معاملے کا ذکر کیا، لیکن حامد میر نے اس معاملے کا ذکر نہیں کیا کہ اس رات کا ذکر نہیں کیا کہ جس رات میں پاکستان کو توڑنے کے حوالے سے سازش ہوئی، جس رات میں فوجی جرنیل کے قتل کی سازش کے حوالے سے جنرل رانی نے جنرل یحییٰ کو بتایا کہ کیسے مجیب انہیں قتل کرا دے گا اگر وہ مجیب کو وزیر اعظم بناتے ہیں۔ یہ وہ سارا معاملہ ہے، اور اس معاملے کے اوپر میں آپ کو بتا چکا کہ حامد میر صاحب صرف اور صرف اس لیے روشنی نہیں ڈالنا چاہتے تھے تاکہ جو ساری ذمہ داری ہے وہ صرف اور صرف فوجی جرنیل کے اوپر ڈالی جا سکے۔ یقیناً جنرل یحییٰ کے اوپر اس کی ذمہ داری ہے، یقیناً شیخ مجیب کے اوپر بھی اس کی ذمہ داری ہے پاکستان کو توڑنے کی، لیکن اس ذمہ داری کے اندر کچھ حصہ ذوالفقار علی بھٹو کا بھی ہے۔ یقیناً ذوالفقار علی بھٹو، جنرل یحییٰ اور شیخ مجیب تینوں پاکستان توڑنے کے ذمہ دار ہیں، لیکن حامد میر ادھورا سچ بول کر صرف اور صرف پاکستانی عوام کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں، صرف اور صرف اس کا موجودہ حالات میں نہ چاہتے ہوئے بھی موجودہ حالات کے ساتھ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے جوڑنا چاہتے ہیں، اور پاکستان کے جو موجودہ فوجی جرنیل ہیں ان کے اوپر بھی الزام تراشی کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، یہ تھی وہ تمام تر تفصیلات جو میں نے حامد میر اور جنرل رانی کے حوالے سے آپ کے سامنے آپ کی خدمت میں پیش کر دیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔